अस्सलाम वालेकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं किंजा बशीर और मैं हूं असद सुबहानी। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे अहम खबर के साथ। सेनेट इंतखाबात में टिकटों की तकसीम पर कारकुनान के एतराज के बाद वजीर आजम इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी बोर्ड का हंगामी इजलास आज तलब कर लिया। वजीर आजम PTI पार्लिमानी बोर्ड के इजलास में सेनेट इंतखाबात में टिकटों के मामले पर पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत करेंगे। वज़ीर आज़म की जानिब से आज इजलास तलब किया गया है। सेनेट इंतखाबात में टिकटों की तकसीम पर कारकुनान के एतराज के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान ने पार्लिमानी बोर्ड का हंगामी इजलास आज तलब कर लिया। वजीर आजम PTI पार्लिमानी बोर्ड के इजलास में सेनेट इंतखाबात में टिकटों के मामले पर पार्टी रहनुमाओं से मुशावरत करेंगे। अहम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं कि सेनेट इंतखाबात में टिकटों की तकसीम पर कारकुनान के एतराज के बाद वजीर आजम इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी बोर्ड का हंगामी इजलास आज तलब कर लिया। उधर वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की रात गए कराची आमद। एयरपोर्ट पर PTI की ओहदेदारों से मुलाकात। पार्टी ओहदेदारों ने सेनेट इंतखाबात में टिकटों की तकसीम पर अपने तहफ्फुजात से आगाह किया। वजीर खारजा के मामलात को हल कराने की यकीन दहानी की गई। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की जानिब से मामलात को हल कराने की यकीन दहानी करवाई गई। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की रात गए कराची आमद। एयरपोर्ट पर PTI के ओहदेदारों से मुलाकात। पार्टी ओहदेदारों ने सेनेट इंतखाबात में टिकटों की तकसीम पर अपने तहफ्फुजात से आगाह किया। वज़ीर खारजा की मामलात को हल कराने की यकीन दहानी। सेनेट इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का आज आखिरी रोज है। 100 उम्मीदवारों के फॉर्म इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गए। जनरल नशिस्तों पर 51 टेक्नोक्रेट्स के लिए 18 कागजात जमा, जबकि 23 खातीन भी इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं। सेनेट इलेक्शन होने जा रहे हैं, जिसके लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए जा रहे हैं। सेनेट इलेक्शन के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का आज आखिरी रोज है। 100 उम्मीदवारों के फॉर्म इलेक्शन कमीशन को मौसूल हो गए। जनरल नशिस्त पर 51 टेक्नोक्रेट्स के लिए 18 कागजात, जबकि 23 खातीन भी इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं। दूसरी जानिब PTI के रहनुमा भी नाराज। तहरीक इंसाफ सेंट्रल सिंध रीजन के ओहदेदारों ने सेनेट के टिकट के मामले पर शदीद तहफ्फुजात का इजहार कर दिया। हैदराबाद, सखर और नवाबशाह के ओहदेदारों ने गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को खत लिखकर अपनी नाराजगी का इजहार किया। खत में फैसल बावडा और टेक्नोक्रेट सीट पर नामजद सैफ आबू को टिकट देने के फैसले को गलत करार दिया गया है। टेक्नोक्रेट सीट पर नामजद सैफ आबू को टिकट देने के फैसले को गलत करार दिया गया। अपडेट कर रहे हैं आपको कि PTI रहनुमा भी नाराजगी का इजहार कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ सेंट्रल सिंध रीजन के ओहदेदारों ने सेनेट के टिकट के मामले पर शदीद तहफ्फुजात का इजहार कर दिया। हैदराबाद, सिख और नवाबशाह के ओहदेदारों ने गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को खत लिख दिया। सेनेट इंतखाबात के लिए कौमी असम्बली के तमाम ज़ेर हिरासत अरकान के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का फैसला कर लिया गया है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ, पार्लिमानी लीडर नूर लीग ख्वाजा आसिफ, पीपल्स पार्टी के खुर्शीद शाह और साबिक फाटा से रुकन असम्बली अली वजीर भी जेल में है। जराये के मुताबिक चारों अरकान कौमी असम्बली के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने के लिए स्पीकर को दरखास्त कर दी गई। सेनेट इलेक्शन के लिए 3 मार्च को कौमी असम्बली हॉल में पोलिंग होगी और 2 मार्च की शाम तक ज़ेर हिरासत अरकान को इस्लामाबाद पहुंचाया जाएगा। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है कि सेनेट इंतखाबात आज़ादाना और मुनसिफाना करवाने के लिए पूरी तरह तैयार है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कागजात नामजदगी जमा करवाने की तारीख में 15 फरवरी तक तोसी उम्मीदवारों की सहूलत के लिए की गई, जबकि सेनेट इलेक्शन के लिए पोलिंग 3 मार्च को ही होगी। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन का कहना है कि 12 फरवरी को नैयर बुखारी के मरासले में तारीखों और दुरानिये पर मुश्किलात का इजहार किया गया था, जबकि 13 फरवरी को हुकूमत सिंध के नुमाइंदे ने भी ऐसे ही मुश्किलात का इजहार किया।
ترجمان الیکشن کمیشن کا مزید کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے کمپلیٹ مینجمنٹ سسٹم پر بھی شکایات موصول ہوئیں، جس کے بعد کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ میں 15 فروری تک توسیع کی گئی۔ اب آپ کو بتائیں کہ مریدکے میں شاندار رہائشی منصوبے سٹی گارڈن کا افتتاح کر دیا گیا۔ تقریب میں صوبائی وزیر انڈسٹریز میاں اسلم اقبال سمیت دیگر اراکین نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت بے روزگاری کے خاتمے اور عوام کا معیار زندگی سنوارنے کے لیے ہمہ وقت کوشاں ہے۔ بجلی کے نرخوں میں اضافہ سابقہ حکومتوں کے آئی پیز کے ساتھ سابقہ معاہدوں کا نتیجہ ہے۔ ریئل اسٹیٹ سے منسلک انویسٹرز جمشید واقع، رانا الطاف، ڈاکٹر اجمل ملک، رانا کاشف قمر، نواز ہنجرا، عمران ہنجرا، خاور محیط، فیاض کمبو، میاں جمیل کا کہنا تھا کہ مریدکے میں الٹراؤف ڈیولپرز کا یہ پروجیکٹ اپنی مثال آپ ہے۔ جنرل میجر سیلز اینڈ مارکیٹنگ آصف باری نے ٹی وی ٹوڈے سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یہ منصوبہ الرحمان اور الرحیم گارڈن ہی کا ہے، جو مریدکے اور اس کے ارد گرد کے شہروں کو بہترین رہائشی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے بنایا جا رہا ہے۔ پری لانچ تھا الروف ڈیولپرز کی طرف سے گارڈن سٹی کا۔ الروف ڈیولپرز جو ہے یہ الرحیم اینڈ الرحمان والوں کا مشترکہ جوائنٹ وینچر ہے، جس کی بنیاد بنی اور الروف جو ہے وہ ڈیولپ ہوا، اور اب یہ مرید کے سٹی میں مرید کے لوگوں کے اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کے لیے ایک بہت ہی زبردست قسم کی ہاؤسنگ سوسائٹی جو ہے اس کو ڈیولپ کرنے جا رہے ہیں۔ جس طرح کہ پہلے میں نے بتایا، رحمان اور الرحیم جو ہے آلریڈی ڈیولپرز بہت فیمس ڈیولپرز ہیں لاہور کے، شرکپور سائڈ کے اور مناوا والی سائڈ پہ، کامیاب ڈیولپڈ سوسائٹیز جو ہے یہ ڈیلیور کر چکے ہیں۔ اب آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں، وزیر انسانی حقوق شیری مزاری تقریب سے خطاب کر رہی ہیں۔ کیونکہ وہ نگلیکٹ ہوا ہے۔ پھر کرمنل جسٹس سسٹم کا ریفارم ہماری حکومت کر رہی ہے، جس میں ہیومن رائٹس کا پہلو کے انپٹس ہم دے رہے ہیں۔ ہمارا فائنلی پیپل ود ڈسیبلٹیز یا ڈفرینٹلی ایبلڈ پیپل کا قانون آ گیا ہے، اور انشاءاللہ اس ہفتے ہماری جو کمیٹی ہے جو اوورسی کرے گی وہ بن چکی ہے، اور اس کی پہلی میٹنگ بھی ہو رہی ہے 17 یا 18 تاریخ کو۔ بہرحال ہم نے میٹنگ بلا لی ہے، جس میں 2 سینیٹرز بھی ریپرزینٹڈ ہیں اور 2 نیشنل اسمبلی کے ممبرز بھی، ایک اپوزیشن کی طرف سے، ایک گورنمنٹ کی طرف سے۔ ہمارا قانون ہم نے بنایا تھا، 1 سال ہو گیا ہے، سینئر سٹیزنز بل۔ انفارچونیٹلی وہ ہیومن رائٹس اسٹینڈنگ کمیٹی میں 1 سال تک پڑا رہا ہے۔ اب اچھی خبر کچھ ملی ہے کہ سب کمیٹی جو بنائی گئی تھی اسٹینڈنگ کمیٹی کی، انہوں نے اپروو کر دیا ہے ہمارا سینئر سٹیزن بل، اور اس کمیٹی کے پی ٹی آئی کے ممبرز نے ریکویزیشن کیا ہے سیشن، تاکہ وہ بل اب آگے اسمبلی میں پریزنٹ ہو جائے فور پیسج، کیونکہ اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ بڑے عرصے سے نہیں ہو رہی تھی، تو پھر ممبرز نے ریکویزیشن کی ہے اور ان قریب وہ میٹنگ ہونی چاہیے۔ ہمارا جرنلسٹ پروٹیکشن بل بہت عرصے سے اٹکا ہوا تھا ان دا پروسیس، بیوروکریٹک پروسیس، اب اس پہ بھی کچھ، کیونکہ کیبنٹ نے فروری۔ وفاقی وزیر انسانی حقوق ڈاکٹر شیری مزاری تقریب سے خطاب کر رہی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ کمیٹی نے سٹیزن بل اپروو کر لیا ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ حملہ کیس کی تحقیقات کے لیے چیف کمشنر نے جے آئی ٹی تشکیل دے دی ہے۔ جے آئی ٹی میں پولیس اور حساس اداروں کے نمائندے شامل، جے آئی ٹی میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن، ایس ایس پی سی ٹی ڈی بھی شامل۔ جے آئی ٹی تھانہ مارگلہ اور رمنا میں اسلام آباد ہائی کورٹ کیس کی تفتیش کریں گی۔ اس حوالے سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ حملہ کیس کی تحقیقات کے لیے چیف کمشنر نے جے آئی ٹی تشکیل دے دی ہے۔ جے آئی ٹی میں پولیس اور حساس اداروں کے نمائندے شامل ہیں۔ جے آئی ٹی میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن، ایس ایس پی سی ٹی ڈی بھی شامل ہے۔ جے آئی ٹی تھانہ مارگلہ اور رمنا میں اسلام آباد ہائی کورٹ حملہ کیس کی تفتیش کریں گے۔ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ میں کرک واقعے اور اقلیتوں کے حقوق سے متعلق کیس کی سماعت۔ عدالت نے کرک میں سمادھی کی ازسر نو تعمیر سے متعلق رپورٹ طلب کر لی۔ خیبر پختونخوا حکومت نے رقم تو مختص کی، مگر وہاں ابھی تک خالی میدان پڑا ہے۔ رمیش کمار کا اعتراض متروکہ وقف
इमलाक ने 78 मिलियन देने थे, इसका हिसाब नहीं दिया गया। क्या मुलजिमान से पैसे रिकवर कर लिए गए? चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का एडवोकेट जनरल से इस्तिफसार। मुलजिमान से पैसे रिकवर करने के लिए नोटिस जारी कर चुके हैं। एडवोकेट जनरल का जवाब। ज़र मुबादला के ज़खायर मुल्की तारीख की रिकॉर्ड सतह पर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट, कहते हैं गुज़िश्ता साल के निस्बत रवा साल जनवरी में ज़र मुबादला के ज़खायर में 19% इजाफा हुआ। जनवरी में बैरून मुल्क से ज़र मुबादला के ज़खायर 2 अरब 27 करोड़ डॉलर रहे। गुज़िश्ता मालियाती साल के मुकाबले में ज़र मुबादला में 24% इजाफा हुआ। गुज़िश्ता 8 माह से ज़र मुबादला के ज़खायर में मुसलसल 2 अरब डॉलर का इजाफा हो रहा है। वज़ीर आज़म का कहना है कि गुज़िश्ता 8 माह से ज़र मुबादला के ज़खायर में मुसलसल इजाफा हो रहा है। ज़र मुबादला के ज़खायर मुल्की तारीख की रिकॉर्ड सतह पर है। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट, कहते हैं गुज़िश्ता साल के निस्बत रवा साल जनवरी में ज़र मुबादला के ज़खायर में 19% इजाफा हुआ। कितने रुपए महंगा हो रहा है? वजीर आजम इमरान खान आज हतमी फैसला करेंगे। ओगरा की जानिब से अगले 15 रोज के लिए पेट्रोलियम 16 रुपए फी लीटर तक महंगा करने की तजवीज पेट्रोलियम डिवीजन को अरसाल कर दी गई। समरी में डीजल 14 रुपए 75 पैसे फी लीटर महंगा करने की सिफारिश भी की गई। आवाम के लिए बुरी खबर है, पेट्रोल एक बार फिर से महंगा करने की तजवीज दी गई है। आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोल कितने रुपए महंगा होगा, वजीर आजम आज हतमी फैसला करेंगे। ओगरा की जानिब से अगले 15 रोज के लिए पेट्रोल 16 रुपए फी लीटर तक महंगा करने की तजवीज पेट्रोलियम डिवीजन को इरसाल कर दी गई है। समरी में डीजल 14 रुपए 75 पैसे फी लीटर महंगा करने की सिफारिश भी की गई थी। पेट्रोल कितना महंगा होगा, फैसला आज किया जाएगा। आवाम के लिए बुरी खबर है, पेट्रोल की कीमत में 15 रुपए फी लीटर इजाफे के लिए समरी वजीर आजम को इरसाल कर दी गई है। बात करेंगे पैंडेमिक कोविड-19 की, तो कोरोना के खिलाफ तमाम तर कोशिशें तदाबीरें बेसूद हो गई हैं। वायरस 24 घंटों में मजीद 26 इंसानी जिंदगियां निकल गया। अमवात 12,333 हो गई। मजीद 1,048 अफराद में वायरस की तशखीस। 5,74,000 से ज्यादा अफराद कोरोना में मुब्तला। 5,25,000 अफराद सेहतियाब। 25,777 मरीज जेर इलाज। NCOC के मुताबिक ताज़ा तरीन एदाद शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 1,048 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 1,64,268, सिंध में 2,53,662, खैबर पख्तूनख्वा में 59,990, बलोचिस्तान में 18,942, गिलगित बल्तिस्तान में 4,940, इस्लामाबाद में 42,688, जबकि आजाद कश्मीर में 9,487 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। अब आपको बताएंगे वजीर तालीम पंजाब का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। मुराद रास ने सोशल मीडिया पर टेस्ट मस्बत आने की तस्दीक कर दी। जितने लोगों ने मुझसे मुलाकात की वो अपने कोरोना टेस्ट करवाएं। वजीर तालीम पंजाब की हदायत। अहम खबर है, आपको अपडेट कर रहे हैं कि वजीर तालीम पंजाब का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। मुराद रास ने सोशल मीडिया पर टेस्ट मस्बत आने की तस्दीक कर दी। जितने लोगों ने मुझसे मुलाकात की वो अपना कोरोना टेस्ट करवाएं। वजीर तालीम पंजाब की हदायत। वजीर तालीम पंजाब मुराद रास का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। पाकिस्तान में 65 बरस और इससे जायद उम्र के अफराद के लिए खुशखबरी आ गई है। हुकूमत ने बुजुर्ग अफराद को कोरोना वैक्सीन की डोज लगवाने के लिए रजिस्ट्रेशन का ऐलान कर दिया। असद उमर कहते हैं कोरोना वैक्सीन मार्च में लगना शुरू हो जाएगी। पाकिस्तान में 65 बरस और इससे जायद उम्र के अफराद के लिए खुशखबरी आ गई। हुकूमत ने बुजुर्ग अफराद को कोरोना वैक्सीन की डोज लगवाने के लिए रजिस्ट्रेशन का ऐलान कर दिया। असद उमर कहते हैं कोरोना वैक्सीन मार्च में लगना शुरू हो जाएंगी।
पाकिस्तान में बरतानवी हाई कमीशन का कहना है कि पाकिस्तान को कोरोना वैक्सीन जल्द फराहम की जाएगी। बरतानवी हाई कमीशन के मुताबिक पाकिस्तान को 1,70,00,000 डोजेस अप्रैल से कबल दी जाएंगी। बरतानवी हाई कमीशन के मुताबिक पाकिस्तान को जून से कबल 10 मिलियन वैक्सीन मजीद फराहम की जाएगी और यूं वैक्सीन से 80 लाख से ज्यादा अफराद को कोरोना से महफूज किया जाएगा। आपको बराह रास्त इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां पर तहरीक इंसाफ के साबिक रुकन अकबर एस बाबर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ये इसी वास्ते था कि मुझे पता चल गया था कि इस मुल्क से एक बहुत बड़ा धोखा होने जा रहा है। मैं उस धोखे का हिस्सा नहीं बन सकता था, लेकिन इमरान खान जो ये दावा करता है कि मुझे मुकाबला करने आता है, तो 6 साल से ये मुकाबले से भाग रहा है और अंपायर की उंगली पकड़ के ये छुप रहा है। ये अंपायर की उंगली इसने पकड़ी हुई है। जिस दिन अंपायर की उंगली इससे अलग हो गई, लोगों के सामने ऐसे ऐसे हकायक आएंगे कि दुनिया दंग रह जाएगी कि सच्चाई क्या है। मैं वो जंग लड़ रहा हूँ। उसके लिए मुझे अगर कमेटी से इंसाफ नहीं मिलता, मैं इलेक्शन कमीशन से इंसाफ मांगूंगा। इलेक्शन कमीशन से नहीं मिलता, हाई कोर्ट से मांगूंगा। हाई कोर्ट से नहीं मिलता, सुप्रीम कोर्ट से मांगूंगा। और इस अमल में मैं ये तमाम हकायक अवाम के सामने लाता जाऊंगा। देखिए, इलेक्शन कमीशन का ये ऐलान कि ये JIT है, ये महज एक ऐलान है। वो इसलिए कि जब ये स्क्रूटनी कमेटी तश्कील दी गई तो इलेक्शन कमीशन ने एक नोटिफिकेशन किया था और उसमें लिखा हुआ है कि ये स्क्रूटनी कमेटी है। यानी 27 मार्च 2018 को जब ये कमेटी तश्कील दी गई तो JIT का कोई जिक्र नहीं था। 3 साल हो गए, JIT का कोई जिक्र नहीं था। आज वो इस अमल को खुफिया रखने के लिए उसको JIT का रंग दे रहे हैं। तो JIT में तो MI के भी लोग होते हैं, JIT में तो ISI के लोग भी होते हैं, JIT में तो और तहकीकाती इदारे के लोग भी होते हैं। तो क्या इस कमेटी में वो लोग हैं? और दूसरी बड़ी बात, आप ये जो दावा है कि JIT का, तो JIT का कोई डेली ऑर्डर शीट इशू की जाती है? JIT के इजलास का कोई रिकॉर्ड जारी किया जाता है? हरगिज नहीं। यहाँ पे हर इजलास के बाद स्क्रूटनी कमेटी एक ऑर्डर पास करती है जिसमें उस दिन की जो कार्रवाई है वो रिकॉर्ड की जाती है। तो ये हरगिज JIT नहीं है। अगर JIT होती तो अभी तक ये मुलाजमीन के सारे अकाउंट्स अवाम सामने ना आ चुके होते। ये तो चंद दिनों की बात है। ये तमाम जो और अकाउंट्स हैं, अभी तक एक बैनुल अक़वामी अकाउंट PTI का सामने नहीं लाए। हमने 6 अकाउंट्स की निशानदेही की है और ये कहते हैं ये ऑडिट करें। ना इन्होंने कहीं बाहर किसी को खत लिखा है, ना फॉरेन ऑफिस से रब्ता किया है, ना एम्बेसीज को लिखा है कि इन मुल्कों में इनके ये अकाउंट्स हैं। आप इन अकाउंट्स को इनको कानूनी तौर पे इलेक्शन कमीशन में पहुंचाएं। ऑडिटर की रिपोर्ट है, ऑडिटर की रिपोर्ट को ये डिसोन करते हैं। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी फाइनेंस हैं, उन्होंने अपने बयान में एहसन की रिपोर्ट को तस्लीम किया। आज फिर इन्होंने जो रिपोर्ट जमा कराई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उन्होंने उस बयान से बशमूल ऑडिट रिपोर्ट के उसको डिसोन किया। तो अब हम कहाँ जाएं? मैं तो ये तमाम हकायक अवाम के सामने इसलिए रख रहा हूँ कि यहाँ तो इंसाफ की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, यहाँ तो एक ट्रांसपेरेंसी की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं और ये जिम्मेदारी है इस आईनी इदारे की। ये आईनी इदारा 3 साल से एक स्क्रूटनी कमेटी एक ऑडिट करने में नाकाम रही है और फिर 3 साल बाद उसको JIT का नाम कैसे दे देती है? इसके क्या जवाब है? तो ये हमें पता है क्या हो रहा है, लेकिन हम मुकाबला करेंगे आखिर तक। देखिए, मुझे तो जब से मैंने ये केस किया है तो मुझे धमकियां भी मिली हैं, मुझे जान से मारने की धमकियां मिली हैं। इलेक्शन कमीशन के रिकॉर्ड का वो हिस्सा है। इंटीरियर सेक्रेटरी को मैंने लिख के दिया था कि जिन लोगों की तरफ से मुझे ये पैगाम पहुंचाया गया उनकी निशानदेही भी की है कि मुझे, फिर उसके बाद 3 मुझ पे केस किए गए और अल्लाह का करम है
کہ ایک کیس انہوں نے وڈرا کیا, 2 کیس میں جیت گیا, ایک کیس انہوں نے اپیل کی ہوئی ہے ہائی کورٹ میں. تو مجھے ڈرانے دھمکانے اس کیس سے بھگانے کے لیے ہر قسم کے حربے اختیار کیے گئے ہیں, جس میں بڑے بڑے عہدوں کی پیشکش بھی ہے. پچھلے ہی دنوں عمران خان کے ایک عزیز کی طرف سے یہ مجھے پیغام دیا گیا کہ آپ کو پارٹی کا کون سا عہدہ چاہیے, آپ اس عہدے کی نشاندہی کریں, ہم وہ عہدہ دینے کے لیے تیار ہیں. ساتھ ہی مجھے یہ کہا گیا کہ اگر آپ چیئرمین سینٹ بننا چاہتے ہیں تو بھی ہم اس کے لیے تیار ہیں. تو میں نے ان کو یہ جواب دیا کہ مجھے اللہ اس دن اٹھا لے جس دن میں آپ لوگوں کے اس معاملات میں آپ کی شرکت کروں. میں یہ اپنی ذات کے لیے میں نے کیس نہیں کیا کہ آپ مجھے عہدوں کے آفر کر کے اس کیس سے ہٹا رہے ہیں. یہ میرا ذاتی معاملہ نہیں ہے, اور نہ ہی یہ معاملہ اس طرح سیٹل ہوگا. یہ معاملہ اسی صورت میں سیٹل ہوگا کہ عوام کے سامنے تمام حقائق آئیں گے, سچائی آئے گی, اور یہ احتساب کا عمل پاکستان تحریک انصاف سے شروع ہوگا, پھر دوسری جماعت تک جائے گا, تاکہ پاکستان کو ایک ایسی قیادت ملے جن کو شو آف ہینڈز کی ضرورت نہ پڑے, جو اپنی ضمیر کے مطابق ووٹ دیں, جو پیسے نہ لیں سینٹ کے ٹکٹ. جب آپ اس قسم کے لوگوں کو ٹکٹ دیتے ہیں جس طرح کے پاکستان تحریک انصاف نے دیا, جس کو ریویو کمیشن میں خود ہی انہوں نے کہا کہ مچھی بازار کا منظر تھا پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹس ایلوکیشن کے پروسیس میں. ہمیں وہ قیادت چاہیے, ہمیں صاف قیادت چاہیے, ہمیں قابل قیادت چاہیے, اور وہ سیاسی جماعتوں سے اسی وقت آئیں گی کہ یہ جو بادشاہتیں بنی ہوئی ہیں, یہ جو عمران خان ہے پاکستان تحریک انصاف کا مطلق العنان بادشاہ بنا ہوا ہے, جس کو چاہے ٹکٹ دے, جس سے چاہے ٹکٹ لے لے, جس کو چاہے وزارت دے, یہ عمل ختم ہوگا تو آپ کے پاس ایک سچی اور کریڈیبل قیادت سامنے آئے گی. دیکھیے یہ رابطہ میرے خیال ہے 10 دن پرانی بات ہے, اور ان کی جو تفصیلات ہیں اگر پی ٹی آئی والا کوئی سمجھتا ہے, اگر اس کو شک ہے کہ میں یہ سیاسی کوئی شوشہ چھوڑ رہا ہوں, تو وہ میرے پاس آئے, میں اس شخص کا نام, اس کی ٹیلی فون کال, اس کی ڈیوریشن, وہ تمام ڈیٹیل اس شخص سے ان کی بات بھی کرا دوں گا کہ آیا یہ میرا جو دعویٰ ہے یہ سچا ہے کہ نہیں. لیکن ان کا نام ابھی ظاہر کرنا یہ میرے لیے مناسب نہیں ہے کہ انہوں نے مجھے ان کانفیڈنس یہ ساری باتیں کی تھیں. بہرحال میں نے ان کا نمبر اس بات کے بعد میں نے بلاک کر دیا ہے, کیونکہ میں اس قسم کے جو آفرز ہیں ان کو بڑا سنجیدگی سے لیتا ہوں, مسترد کرتا ہوں, اور میں اپنی توہین سمجھتا ہوں, کیونکہ میں ایک بہت بڑے مقصد کے لیے کام کر رہا ہوں, اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا. ابھی یہ جو اس وقت سینٹ کا عمل چل رہا ہے اس میں تو ایسی کوئی آفر نہیں ہوئی, لیکن کچھ عرصہ پہلے پچھلی دفعہ جب سینٹ کے الیکشن ہوئے تھے اس وقت ایسی آفر ہوئی تھیں. لیکن میں تفصیل میں اس لیے نہیں جانا چاہتا کہ دیکھیے کہ جو لوگ آپ کو عزت دیتے ہیں, اس طرح فون کرتے ہیں یا دعوت دیتے ہیں, لیکن میرے لیے مناسب نہیں ہے کہ میں ان کا. بہرحال ایسے آفرز ہوئی تھیں. ویسے دیکھیں میں اللہ پاک مجھے ایسے عمل سے دور رکھے جس میں میں کوئی سودے بازی کروں, جس میں میں اس کیس کے بدلے اپنی ذاتی کوئی مفاد کے لیے کوئی چیز حاصل کرنے کی کوشش کروں. میں اس نسل کا نہیں ہوں, میں اس تخم کا نہیں ہوں. میں ایک بڑے مقصد کے لیے نکلا ہوں, جس مقصد کے لیے ہم نے یہ پارٹی بنائی تھی, ایک بہت بڑے مقصد کے لیے بنائی تھی, اور اس پارٹی کو اس مقصد پہ دوبارہ لانا اور اس کو صاف کرنا, شفاف کرنا, اور پاکستان کی قوم کے سامنے ایک اچھی قیادت کو سامنے لانا, یہ ہمارا مقصد تھا. میں اسی مقصد پہ جڑا ہوں, میری کوئی ذاتی خواہش اس سلسلے میں نہیں ہے. تھینک یو سر. آپ کو بتائیں کہ اکبر اسبابر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ جب میں نے کیس کیا تو عمران خان اسٹے آرڈر کے پیچھے چھپ گئے. 6 سال مقابلے سے عمران خان بھاگ رہا ہے اور امپائر کی انگلی پکڑ کر چل رہا ہے. ان کا کہنا تھا کہ جس طرح انگلی چھوٹے گی, جب انگلی چھوٹے گی حقائق سامنے آئیں گے. اسکروٹنی کمیٹی کے فیصلے کو الیکشن کمیشن میں چیلنج کریں گے. اکبر اسبابر کی جانب سے کہنا تھا کہ پولیس ٹیم گشت کرتی پہنچی تو ڈاکوؤں نے فائرنگ شروع کر دی. ڈاکو سکھر ملتان موٹر وے کے قریب موجود تھے.
ان کا کہنا تھا کہ جس دن امپائرز کی انگلی ہٹ گئی حقیقت سب پر عیاں ہو جائے گی. جب ہم کچھ کام کرتے ہیں تو دھونس لگاتے ہیں. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب سے صوبائی وزیر کی ملاقات ہوئی ہے. سینٹ کے حوالے سے اس میں گفتگو کی گئی ہے. گورنر پنجاب چودھری سرور سے صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید کی ملاقات. کہتے ہیں پی ڈی ایم سردی کی وجہ سے نہیں بلکہ ویسے ہی ٹھنڈی ہو گئی ہے. وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد اپوزیشن کا جمہوری حق ہے لیکن وہ کامیاب نہیں ہوگی. سیاسی مخالفین چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا نتیجہ مت بھولیں. عمران خان بطور وزیر اعظم اور حکومت دونوں 2023 تک قائم رہیں گی. اب آپ کو بتائیں کہ حکومت کا 18 محکموں کی تنخواہوں میں اضافہ نہ کرنے کا فیصلہ. 2,96,470 ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کیا. وفاقی ملازمین کی تنخواہوں میں 25% ہیڈ ہاک اضافے سے قومی خزانے پر 21 ارب سالانہ کا اضافی بوجھ پڑے گا. قومی خزانے پر 21 ارب روپے سالانہ کا بوجھ پڑے گا. حکومت کا 18 محکموں کی تنخواہوں میں اضافہ نہ کرنے کا فیصلہ. 2,96,470 ملازمین کی تنخواہوں میں 25% اضافہ کیا جائے گا. وفاقی ملازمین کی تنخواہوں میں 25%. ایڈ ہاک اضافے سے قومی خزانے پر 21 ارب سالانہ کا اضافی بوجھ پڑے گا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے.